अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज काजी साहब ने इंतहाई बेतुके सवालात पूछने के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। समात को कभी इधर ड्रैग किया, कभी उधर ड्रैग किया और भले का निशान छीनने की हर मुमकिन कोशिश की। यानी इस समात के अंदर जो सवालात नहीं भी बनते थे वो उन्होंने पूछे। इसी तरह की चालाकियों की वजह से फिर काजी साहब के साथ आज जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ वो इंतहाई अफसोसनाक है। एक वकील नियाजुल्लाह नियाजी, जो कि इलेक्शन कमिश्नर भी थे इंट्रा पार्टी इलेक्शन के अंदर पीटीआई के, मजबूरन उनको काजी साहब के साथ फिर तलख कलामी करनी पड़ गई और काजी साहब इतने दिल बर्दाश्ता हुए कि उन्हें समात से उठना पड़ा, समात के अंदर वक्फा करना पड़ा। साफ पता चल रहा है कि पीटीआई को बल्ले का निशान मिल जाएगा अगर मेरिट पर फैसला किया गया, इंसाफ को मद्देनजर रखा गया। उसकी बड़ी वजह एक तो पिशावर हाई कोर्ट ने अपना तहरीरी फैसला जारी कर दिया है कि पीटीआई को जो बल्ले का निशान नहीं मिला वो बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है और इलेक्शन एक्ट 209 के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के पास निशान वापस लेने का इख्तियार ही नहीं है। ये तहरीरी फैसले के अंदर आज पिशावर हाई कोर्ट ने लिखा है। दूसरा, आज ही के दिन इलेक्शन कमीशन ने एक और फैसला किया है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन न करवाने के बावजूद एएनपी को इंतखाबी निशान अलॉट कर दिया है। एएनपी ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाया ही नहीं था, इंतखाबी निशान उनसे वापस लिया गया था, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ने अपना महफूज फैसला सुनाया और एएनपी अवामी नेशनल पार्टी से इंतखाबी निशान वापस नहीं लिया, बल्कि उन्हें सिर्फ 20,000 रुपए जुर्माना किया और उनको इंतखाबी निशान लालटेन जारी कर दिया है। अब एक जमात ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाया ही नहीं है सिरे से, तो उसको 20,000 रुपया जुर्माना करके इंतखाबी निशान वापस कर दिया है। तो ये भी पीटीआई के पास एक तगड़ा ग्राउंड आ चुका है। इसी तरह से आज काजी साहब ने भी कह दिया कि आपने कोई खिलाफ वर्जी की, चलो कोई पेनल्टी लगती है तो लगा देंगे, इससे ज्यादा हम नहीं जाएंगे कि आपकी पार्टी को खत्म कर दें, डिसीट कर दें। काजी साहब ने कहा कि अगर कोई पेनल्टी लगती हुई, जैसे ये जुर्माना हुआ है एएनपी को, हम भी कर देंगे, इससे ज्यादा हम नहीं जाएंगे कि आपकी पार्टी को हम खत्म कर दें या डिसीट कर दें। तो इससे भी बड़ा वाजे हो गया कि काजी साहब या अदालत के सामने जो आज बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर अली जफर और हामिद खान ने दलाइल और डॉक्यूमेंट्स इवन दिए हैं। आज तो पीटीआई की काजी साहब ने वेबसाइट भी खुलवाई। उन्होंने मेक श्योर किया कि चारों दफातर के अंदर पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के कागजात नामजदगी पड़े हुए थे। जब अच्छी तरह खंगाला, फिर आर्टिकल 17(2) का हवाला दिया, बैरिस्टर अली जफर ने मुकम्मल तौर पर मुतमईन किया। उसके बाद काजी साहब मजबूर हुए और काजी साहब ने कहा कि हम आपकी जमात तो खत्म नहीं करेंगे, बल्कि आपको कोई छोटी मोटी अगर पेनल्टी लगती है तो वो डाल देंगे। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि इंतखाबात में छोटी मोटी बेजाब्तगी तो हो सकती है, हो सकता है कोई गलती हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि पूरे का पूरा इंतखाब ही उठा के आप कलअदम कर दें और उसकी बेस पर आप बल्ले का निशान वापस ले लें। लेकिन नाज़रीन कराम, जो इंटरेस्टिंग चीज थी जिस पर मुख्तलिफ सहाफी भी बात कर रहे हैं, बहुत ही बेतुके और बेढंगे सवालात किए गए। काजी साहब ने कहा कि बरतानिया के अंदर जब इंट्रा पार्टी इलेक्शन होता है किसी जमात का तो वो टीवी पर दिखाया जाता है। आप जरा बताएं, आपका इंट्रा पार्टी इलेक्शन टीवी पर दिखाया गया? क्या काजी साहब को नहीं पता कि हम तो बरतानिया के गुलाम हैं? बरतानिया जैसी जमहूरियत हमारे मुल्क में थोड़ी चल रही है, या बरतानिया जैसी अदालतें पाकिस्तान के अंदर चल रही हैं? बरतानिया के अंदर तो टीवी पर दिखाया गया, यहाँ पर तो एक जमात का मुकम्मल तौर पर ब्लैक आउट है, उसके चेयरमैन का नाम भी आ जाए तो बीप लग जाती है। या कहते हैं कि बानी पीटीआई ने ये कहा, यानी इशारों के नायों में बात करते हैं, जैसे नई नवेली दुल्हन इशारों के नायों में बात करती है। तो मुकम्मल तौर पर ब्लैक आउट है, ये काजी साहब को भी पता है। फिर काजी साहब ने कहा ये नए नए चेहरे कहां से आ गए? बैरिस्टर अली जफर साहब, आप कब जमात में आए? फलां कब जमात में आया? ये तो नए चेहरे हैं। अब किसी जमात के अंदर नए चेहरे हों या पुराने, इससे अदालत को क्या फर्क पड़ता है? तो उनका कहना था कि ओल्ड फेसेस क्यों नजर नहीं आ रहे। अब एक अदालत कैसे इस हवाले से बात कर सकती है? ये किसी पार्टी का इंटरनल मसला है और ये इलीट कैप्चर थोड़ी ना जमात है कि इसमें सिर्फ बाबे बैठे रहें और उन्हीं का कब्जा हो। नौजवानों का हक है, नए लोगों का हक है किसी जमात के अंदर बेशक बच्चे आ जाएं। ये अदालतों का मसला नहीं है कि इस तरह की बातें करें कि आपको कितना अरसा हो गया, आपको कितना अरसा हो गया। और इसी चीज को लेकर फिर नियाजुल्लाह नियाजी की तलख कलामी हुई सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और नियाजुल्लाह नियाजी ने कहा कि आप जरा आंखें खोलें, मैं आपको बड़ा पुराना जानता हूं, मैं पीटीआई के अंदर 9 साल से हूं, 3 साल मैं आपके सामने पेश होता आया हूं,
لہٰذا کوئی نیا چہرہ نہیں ہو۔ پھر انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ آپ ایسی باتیں کر کے پرسنل ہو چکے ہیں، میرا بیٹا آپ کو انٹرویو دینے کے لیے آیا تھا، میرے بیٹے سے بھی آپ نے پی ٹی آئی سے متعلق سوالات پوچھے تھے، یعنی آپ سوال ہی پی ٹی آئی سے متعلق پوچھتے ہیں، آپ کی تنقید کا ہدف ہی پی ٹی آئی ہے، آپ پی ٹی آئی کے حوالے سے اتنے پرسنل ہو چکے ہیں۔ تو اس پر قاضی صاحب نے برا بنایا، انہوں نے کہا کہ ہم اس کو کیا نوٹس جاری کریں، اور پھر قاضی صاحب روٹ کے چلے گئے۔ آپ ذرا یہ ملاحظہ کریں۔ میرا بیٹا جناب کے پاس انٹرویو کے لیے آیا ہے، آپ نے اس سے بھی پی ٹی آئی کے کوسچن پوچھے ہیں لا کلرک کے، مجھے پتا ہے سارا۔ Mr. Ali Zafar, I shouldn't say this, but since this is being live broadcast. جی تو قاضی صاحب نے کہا کہ یہ تو لائیو چل رہا ہے، میری تو بے عزتی انہوں نے کر دی ہے۔ اچھا، الیکشن ایکٹ کے تحت الیکشن کمیشن کو انٹرا پارٹی الیکشن کی سکروٹنی اور انہیں کالعدم قرار دے کر انتخابی نشان روکنے کا اختیار نہیں ہے۔ کسی سیاسی جماعت کو الیکشن انتخابی نشان الاٹ نہ کرنا آئین کی شق 17(2) کی خلاف ورزی ہے، یہ بیرسٹر علی ظفر نے بڑا واضح کیا۔ اس کے علاوہ قاضی صاحب نے بھی کہہ دیا کہ پی ٹی آئی کو بلے کا نشان ملے گا۔ بہرحال چھوٹی موٹی مزید بھی باتیں ہوئیں کہ اگر آپ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں تو آپ کی پارٹی میں بھی لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے۔ یہ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا جن لوگوں سے آپ کو اختلاف ہے انہیں بھی جماعت میں پورا موقع ملنا چاہیے۔ الیکشن کمیشن نے ہمارے انٹرا پارٹی انتخابات پر جو اعتراضات اٹھائے ہیں وہ عمومی نوعیت کے ہیں، انتخابی نشان بنیادی حقوق کا معاملہ ہے۔ پھر آج قاضی صاحب نے کہا کہ یہ کیا آپ اسٹیبلشمنٹ لگائے رکھتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ نہیں فوج، یہ بات انہوں نے تگڑی کی، اور انہوں نے کہا کہ سیدھا سیدھا فوج کہیں، یہ کیا آپ نے اسٹیبلشمنٹ لگایا ہوا ہے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ مبینہ طور پر آج پاکستان میں فوج کی مداخلت نظر نہیں آ رہی، آج پاکستان میں شہریوں کو عدالتوں تک رسائی حاصل ہے۔ بڑی مزاحیہ یہ بات ہے، قاضی صاحب کو ہی ظاہر ہے یہ پامالیاں نظر نہیں آ رہی، ورنہ شہریوں کے ساتھ جو سلوک کیا گیا پچھلے 18 مہینوں کے اندر، اور پھر کاغذات نامزدگی بھی جمع نہیں کروانے دیے گئے، پھر خاص طور پر جو آج بات ہوئی، قاضی صاحب نے کہا کہ یہ پینل کیا ہوتا ہے۔ ایک تو ہر چیز میں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیا ہوتا ہے، آپ کون ہیں، اب یہ پینل کیا ہوتا ہے کہ 4 لوگوں نے آ کر پارٹی بانٹ لی تو انڈیویجول کیا کوئی الیکشن لڑنا چاہے تو وہ نہیں لڑ سکتا۔ اس پر بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، ہماری جماعت کے مطابق ایک بندہ کچھ نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک پینل لے کر آتا ہے کہ اس کا اپنا صدر فلاں صوبائی صدور ہوں گے، تو وہ پینل کے ذریعے الیکشن کانٹیسٹ کرتے ہیں۔ اکیلا کوئی بندہ آ کے الیکشن نہیں لڑ سکتا جیسے اکبر ایس بابر یہ کرنا چاہ رہے تھے۔ لہذا آج تقریباً ابھی تک جتنے بھی بنیادی نوعیت کے اعتراضات تھے، جتنا قاضی صاحب نے سماعت کو ڈریگ کرنے کی کوشش کی، ان تمام کو بہت اچھے طریقے سے آج پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے ڈیفینڈ کیا ہے۔ آج ٹک ٹاک کے معاملے پہ بھی بہت زیادہ لوگوں کے اعتراضات ہیں، خاص طور پر شیخ رشید کی بڑی ایموشنل قسم کی ویڈیو سامنے آئی۔ انہوں نے کہا کہ یہ لوگ جو امریکہ سے آئے ہیں، جو ٹکٹ سے ایک دن پہلے جہاز کروا کے آئے ہیں، ان کو ٹکٹ دے دیے گئے ہیں، اور میرے مقابلے پہ بھی ٹکٹ دے دیے گئے ہیں۔ بہرحال میں تو اصلی اور نسلی بندہ ہوں، میں تو دوستی نبھاؤں گا، پہلے بھی میں نے 40 دن کا چلا کاٹا صرف دوستی کی وجہ سے، اپنی زبان کی وجہ سے، ابھی بھی میں دوستی نبھاؤں گا، اور میں پی ٹی آئی کے ساتھ کسی قسم کی مخالفت نہیں کروں گا۔ مجھے افسوس ہوا میرے مقابلے پہ پی ٹی آئی کو بندے کھڑے نہیں کرنے چاہیے تھے۔ شیخ رشید کا واقعی جینوئن مسئلہ ہے، بہت سارے حلقوں کے اندر ٹکٹوں کی تقسیم بھی میرٹ پر نہیں ہوئی، تو اس حوالے سے بھی پی ٹی آئی کو دیکھنا چاہیے، تنقید کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اور سارے معاملات کو بڑی مصلحت کے ساتھ حل کرنا چاہیے، تاکہ یہ جو اس وقت پی ٹی آئی مشکل وقت سے گزر رہی ہے، جج ان کے خلاف ہیں، جرنیل ان کے خلاف ہیں، پوری اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل ایلیٹ ان کے خلاف ہے، تو ایسے میں ان کو میرٹ پر فیصلہ کر کے اور ایک اتحاد کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، ورنہ وہ اگر انتشار کا شکار ہو گئے تو اس ساری بدماشیہ کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔